यूनिट नंबर 11 मशीन्स एंड देयर एप्लीकेशंस। मशीनें और आम जिंदगी में उनके इस्तेमालात। इस चैप्टर के दूसरे लेक्चर में आज हम गियर्स के बारे में पढ़ेंगे। गियर इज़ आल्सो अ सिंपल मशीन। गियर भी एक सादा मशीन की मिसाल है। इट इज़ अ टूथ व्हील। ये एक ऐसा पहिया है जिसके ऊपर दांत बने हुए हैं। गियर्स वर्क इन अ कोऑर्डिनेशन। गियर हमेशा एक दूसरे के साथ मदद करते हुए काम करते हैं, एक दूसरे के साथ मिलकर काम करते हैं। अ सिंपल गियर सिस्टम कंसिस्ट ऑफ टू टूथ व्हील्स। एक सादा सा गियर सिस्टम के अंदर दो पहिए होते हैं जिनके ऊपर दांत लगे हुए होते हैं। अ फोर्स इज अप्लाइड टू अ गियर इन वन डायरेक्शन एंड द सेकंड गियर मूव्स इन द ऑपोजिट डायरेक्शन। गियर के सिस्टम में, एक सादा से गियर के सिस्टम में एक ताकत लगाई जाती है जो एक गियर के ऊपर अमल करती है और ये गियर फिर किसी दूसरे गियर को चलाता है। इस सिस्टम के अंदर लगाई जाने वाली ताकत किसी भी गियर को जिस सिमत में हरकत देती है, दूसरा गियर उसी सिमत के ऑपोजिट डायरेक्शन में काम करता है। मिसाल के तौर पर अगर ये गियर इस पर ताकत लगाई जा रही है, ये ताकत इस नीचे की तरफ लगाई जा रही है, इस व्हील की डायरेक्शन ऊपर की तरफ होगी, लेकिन इसके ऑपोजिटली ये व्हील जब इस व्हील को घुमाएगा तो ये डायरेक्शन फोर्स की इस तरफ होगी और ये व्हील इस तरह इस डायरेक्शन में मूव करेगा, यानी कि ऊपर की तरफ। तो ये डायरेक्शन इस डायरेक्शन के बिल्कुल ऑपोजिट है। ये व्हील इस डायरेक्शन में मूव कर रहा है जबकि दूसरा व्हील इस डायरेक्शन में मूव कर रहा है। तो इस तरह एक ही फोर्स से आप दो व्हील को दो मुख्तलिफ डायरेक्शंस में मूव कराएंगे। द मूवमेंट फ्रॉम वन गियर इज ट्रांसफर टू अनदर। एक पहिए की हरकत, एक व्हील की हरकत दूसरे पहिए को भी घुमा देगी। द गियर टू विच द फोर्स इज अप्लाइड इज कॉल्ड ड्राइविंग गियर। वो पहिया या वो गियर जिसके ऊपर ताकत लगाई जा रही है वो ड्राइविंग फोर्स होगा। द गियर दैट मूव्स विद द फोर्स ऑफ ड्राइविंग गियर इज कॉल्ड अ ड्राइवन गियर। वो पहिया जो ड्राइविंग गियर की हरकत की वजह से हरकत करेगा, यानी जिसके ऊपर ड्राइविंग गियर की हरकत से ताकत लगेगी, वो ड्राइवन गियर कहलाएगा। वो पहिया जिसके ऊपर डायरेक्टली ताकत लगाकर उसको घुमाया जा रहा है वो ड्राइविंग गियर है, और ये पहिया जिस दूसरे पहिए को घुमाएगा वो ड्राइवन गियर है। डिफरेंट गियर्स कंबाइंस टू फॉर्म अ गियर ट्रेन। मुख्तलिफ किस्म के गियर, मुख्तलिफ गियर इकट्ठे काम करते हुए एक गियर ट्रेन बना देते हैं। जिस तरह ट्रेन के डब्बे एक दूसरे के साथ मिलकर पूरा सिस्टम चलाते हैं, बिल्कुल इसी तरह बहुत सारे गियर मिलकर एक ट्रेन की सूरत इख्तियार करते हैं, यानी मिलकर काम करते हैं। जिस तरह इस पिक्चर में आप देख रहे हैं कि मुख्तलिफ गियर आपस में मिलकर इकट्ठे काम कर रहे हैं। A gear system is used in two ways. Gear system दो मुख्तलिफ तरीकों से काम कर सकता है। When it is used to increase speed, the driving gear is kept larger and the driven gear is kept smaller. अगर आप एक गियर सिस्टम को इस्तेमाल करके किसी भी चीज़ की स्पीड बढ़ाना चाहते हैं, आपको ड्राइविंग गियर के साइज़ को बड़ा करना होगा और ड्राइवन गियर के साइज़ को छोटा करना होगा। यानी आपका जो ड्राइविंग गियर है वो बड़े साइज़ का होना चाहिए और ड्राइवन गियर आपका छोटे साइज़ का होना चाहिए। जिस पर आप फोर्स लगाएंगे वो गियर बड़ा होगा। व्हेन इट इज़ यूज्ड टू इंक्रीज द फोर्स, द ड्राइविंग गियर इज़ केप्ट स्मॉलर एंड द ड्राइवन गियर इज़ केप्ट लार्जर। लेकिन अगर आप कोई ऐसा काम कर रहे हैं जिसमें ज़्यादा ताकत लगाने की ज़रूरत है तो उस वक्त आपका जो ड्राइविंग गियर है वो छोटा होगा और ड्राइवन गियर बड़ा होगा, यानी जिस गियर पर खुद ताकत लगाई जा रही है उसका साइज छोटा होगा और दूसरे गियर का साइज बड़ा होगा। डिफरेंट गियर सिस्टम यूज डिफरेंट गियर्स विच आर एज फॉलोज। मुख्तलिफ सिस्टम्स के अंदर मुख्तलिफ किस्म के गियर इस्तेमाल होते हैं। मिसाल के तौर पर इडलर, इट इज़ अ गियर प्रेजेंट बिटवीन द ड्राइविंग गियर एंड द ड्राइवन गियर। ये इडलर एक गियर की किस्म है जो कि दो गियरों के दरमियान इस्तेमाल किया जाता है। इडलर को एक ड्राइविंग और एक ड्राइवन गियर के दरमियान इस तरह इस्तेमाल किया जाता है। इस गियर का फ़ायदा ये होता है कि इसके इस्तेमाल की वजह से दोनों गियर्स की डायरेक्शन एक ही हो जाती है। इट इज़ इंसर्टेड बिटवीन द ड्राइविंग गियर एंड द ड्राइवन गियर टू मेक द बोथ गियर्स मूव इन द सेम डायरेक्शन। इस गियर की वजह से अगर ये गियर डायरेक्टली इस गियर के साथ अटैच होता तो इसकी डायरेक्शन और इसकी डायरेक्शन आपस में ऑपोजिट होती। अगर ये इस तरह मूव करता तो ये दूसरा गियर इस तरह मूव करता, लेकिन इस इडलर के इस्तेमाल की वजह से इन दोनों की डायरेक्शन अब सेम हो जाएगी। ये भी इसी डायरेक्शन में मूव करेगा और दूसरा गियर भी उसी डायरेक्शन में मूव करेगा। मोर देन वन इडलर इज़ यूज टू फॉर्म अ गियर ट्रेन। एक गियर ट्रेन चलाने के लिए, एक गियर ट्रेन बनाने के लिए एक से ज़्यादा इडलर को इस्तेमाल किया जाता है, इडलर गियर्स को इस्तेमाल किया जाता है। प्रॉकेट, ये भी एक गियर सिस्टम है जिसमें दो गियरों को एक चेन के जरिए जोड़ा जाता है। इडलर कौन सा सिस्टम है जिसमें दो गियरों को एक और गियर के जरिए जोड़ा जाता है, जबकि प्रॉकेट एक ऐसा सिस्टम है जिसमें दो गियरों को एक बेल्ट या एक चेन के जरिए जोड़ा जाता है। व्हेन टू गियर्स आर लिंक्ड टुगेदर थ्रू अ बेल्ट और चेन दे आर कॉल्ड अ स्प्रॉकेट। जब दो गियरों को इस तरह आपस में जोड़ा जाए
کسی بیلٹ یا کسی چین کی مدد سے تو یہ سسٹم سپراکٹ کہلاتا ہے. اٹ از جسٹ لائک اے بیلٹ اینڈ پلی بٹ اٹ از یوز ٹو ٹرانسفر موشن وداؤٹ چینجنگ ڈائریکشن. یہ بالکل ایک بیلٹ یا ایک پلی کی طرح ہی کام کرتا ہے. جس طرح پلی میں بھی آپ ایک گیئر کے گرد بیلٹ یا رسی کو یوز کرتے ہوئے طاقت لگا کر اپنا کام کرتے ہیں، بالکل اسی طرح اس میں بھی آپ ایک بیلٹ کو استعمال کر رہے ہیں ایک پلی کی طرح، لیکن اس میں فرق یہ ہے کہ اس طرح کے سسٹم سے آپ حرکت کی موشن کو چینج کر دیتے ہیں، چینج نہیں کرتے. جس طرح پلی کے استعمال سے آپ کی فورس کی ڈائریکشن چینج ہو جاتی ہے، اس سسٹم میں آپ کی فورس کی ڈائریکشن چینج نہیں ہوتی. آپ نے جس سم میں طاقت لگائی ہے اسی سم میں ہی آپ کا کام ہو رہا ہوگا. گیئر سسٹم کی ایک اور ٹائپ ہے ریک اینڈ پینین. Another system of gear is rack and pinion. Pinion is a simple wheel that rotates on a flat toothed part called a rack. Pinion ایک سادہ سا پہیہ ہے جو کہ ایک سیدھی پٹی پر چلتا ہے. یہ پٹی جس کے اوپر یہ پینین چلتا ہے اس کے اوپر دانت بنے ہوئے ہوتے ہیں. This gear system is used to change linear motion to rotatory motion and vice versa. یہ جو سسٹم ہے ریک اور پینین کا، یہ اصل میں اس کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ یہ ایک روٹیٹری موشن کو اس پہیے کی گھومتی ہوئی حرکت کو فلیٹ موومنٹ میں چینج کر جاتی ہے. بالکل اس طرح جس طرح آپ کا ایسکیلیٹر کام کرتا ہے، وہ جو آٹومیٹکلی سیڑھیاں آپ کسی بھی مال میں یا کسی بھی بلڈنگ کے اندر استعمال کرتے ہو اس میں یہی سسٹم چلتا ہے. ایک پہیہ گھومتا ہے جس کے اوپر یہ بیلٹ چل رہی ہوتی ہے. اس بیلٹ کے چلنے سے ایسکیلیٹر سیدھی حرکت موومنٹ کر رہا ہوتا ہے. ایک مشین اس پہیے کو گھما رہی ہوتی ہے اور یہ پہیہ اس بیلٹ کو گھما رہا ہوتا ہے. تو یہ روٹیشن کی موومنٹ فلیٹ یا لینئر موومنٹ میں تبدیل ہو رہی ہوتی ہے. گیئر سسٹم یوز ان ایوری ڈے لائف آر ایز فالو. عام زندگی میں ہم گیئر کے سسٹمز کو کس طرح استعمال کرتے ہیں. ہینڈ کرینک ایگ بیٹر یوزڈ اے سمپل گیئر سسٹم. اس انڈا پھینٹنے کی مشین کے اندر سادہ سا گیئر کا سسٹم استعمال ہو رہا ہے. when the driving gear moves vertical it pushes the driven gear horizontal. جب آپ اس مشین پر طاقت لگاتے ہیں، ڈرائیونگ گیئر کے اوپر آپ طاقت لگاتے ہیں تو آپ کی طاقت کی سمت ورٹیکل ہوتی ہے، اوپر سے افقی ہوتی ہے. اس کے بدلے میں یعنی آپ کی اس سیدھی لگائی ہوئی طاقت کے بدلے میں جو ڈرائیون گیئرز ہیں ان کی سمت ہاریزنٹل ہو جائے گی. آپ اس کو اوپر سے نیچے کی طرف گھما رہے ہیں، طاقت کو آپ ورٹیکل لگا رہے ہیں، لیکن اس کے بدلے میں جو ڈرائیون گیئرز ہیں یا وہ نیچے والے جو گیئرز ہیں یہ ہاریزنٹلی موو کریں گے. ٹھیک ہے، آپ کی لگائی ہوئی طاقت افقی ہے لیکن اس کے بدلے میں دوسرے جو گیئرز ہیں ان کی جو موومنٹ ہے وہ عمودی ہو جائے گی. ون کمپلیٹ راؤنڈ آف ڈرائیونگ گیئر موو دا وسک مینی ٹائمز. آپ کا ایک چکر ایک دفعہ آپ نے اس بڑے ویل کو گھمایا ہے، آپ نے اس ڈرائیون ویل کو صرف ایک بار گھمایا ہے، لیکن اس کے ایک بار گھومنے سے یہ جو ڈرائیون گیئرز ہیں یہ ملٹیپل ٹائم گھومتے ہیں. آپ کے ایک چکر کی بعد کے درمیان ہی یہ والے جو گیئرز ہیں یہ بہت زیادہ دفعہ گھومتے ہیں. another important device in which a gear system is used is the analog clock. عام گھڑی جو آپ کے گھروں میں دیواروں پر لگی ہوئی ہے وہ بھی ایک گیئر سسٹم کی بہت اچھی مثال ہے. have you ever observed how a clock work? کیا آپ نے کبھی یہ دیکھا ہے کہ یہ گھڑی کس طرح کام کرتی ہے؟ it has a complex gear system. اس گھڑی کے اندر بھی بہت پیچیدہ قسم کا گیئروں کا سسٹم موجود ہوتا ہے. the gear that represents seconds is the smallest with very few teeth. وہ گیئر جو کہ سیکنڈوں کی سوئی کو ظاہر کر رہا ہے وہ سائز میں بہت چھوٹا ہوتا ہے اور اس پہ بہت کم دانت موجود ہوتے ہیں. the gear representing minutes is bigger and the gear representing the hours is biggest. وہ سوئی جو منٹوں کو ظاہر کر رہی ہے وہ سیکنڈوں والے گیئر کے نسبت اس کا گیئر تھوڑا سا بڑا ہوگا، اور جو سوئی یا وہ گیئر جو گھنٹے کو ظاہر کر رہا ہے اس کا وہ سائز میں سب سے بڑا ہوگا. A gear system also help in riding bicycle. A bicycle uses a sprocket gear system. Let's study how it works. ایک بائیسائیکل کے اندر بھی گیئر سسٹم کام کرتا ہے جب آپ اسے چلاتے ہیں. ایک بائیسائیکل کے اندر سپراکٹ گیئر سسٹم موجود ہے، یعنی ایسا گیئر سسٹم جس کو دو گیئروں کو ایک چین یا ایک بیلٹ کی صورت ملایا گیا ہو. Working on of a bicycle. ایک سائیکل کس طرح کام کرتی ہے؟ In a bicycle two gears are linked with a chain. ایک دو پہیوں کی سائیکل کے اندر جو گیئر سسٹم ہے وہ دو گیئروں کا سسٹم ہے جو کہ ایک چین کے ذریعے آپس میں ملے ہوئے ہیں. The pedal is fitted to the larger gear while the smaller gear is present in rear wheel. وہ پیڈل جس پر طاقت لگائی جاتی ہے وہ بڑے گیئر کے ساتھ اٹیچ ہوتا ہے، جبکہ پہیہ جس کو آپ نے چلانا ہے وہ چھوٹے گیئر کے ساتھ اٹیچ ہوتا ہے. When you pedal it moves the larger gear which pulls the chain which in turn move the smaller gear and the bicycle moves forward. جب آپ اس پیڈل کو چلاتے ہیں، آپ اس پر طاقت لگاتے ہیں تو یہ اس گیئر کو حرکت دیتی ہے. یہ جو بڑا گیئر ہے اس کی حرکت کی وجہ سے یہ چین آگے چلتے ہوئے اس چھوٹے گیئر کو ہلا دیتی ہے اور اس گیئر کے ہلنے سے آخرکار آپ کی سائیکل چل پڑتی ہے. ریسنگ bicycles have more than two wheels as rear gears.
آپ کی جو ریسنگ بائیسیکلس ہے, سادہ بائیسیکل میں صرف ایک سادہ سا گیئر سسٹم ہے, لیکن جو ریسنگ بائیسیکل ہے اس میں سادہ سسٹم نہیں بلکہ اس میں بہت ملٹیپل قسم کے گیئرز لگے ہوئے ہوتے ہیں. اس بائیسیکل کے اندر 2 سے زیادہ پہیے استعمال ہو رہے ہوتے ہیں جو کہ ایک ریئر گیئر کی طرح اپنا کام کر رہے ہوتے ہیں. When a racer want to increase the speed of the cycle, he changes the gear system in such a way that smallest gear in the rear wheel become the rear gear. وہ جب کوئی ریسر اپنی سپیڈ کو, اپنی رفتار کو بڑھانا چاہتا ہے, اپنی سائیکل کی رفتار کو بڑھانا چاہتا ہے, تو وہ اپنے گیئر سسٹم میں اس طرح تبدیلی کرتا ہے کہ یہ جو ریئر ویل ہے, یہ اس کا سب سے چھوٹا, اس ریئر ویل کا سب سے چھوٹا گیئر ایک ریئر گیئر کے طور پر کام کرے, ایک ایسے گیئر کے طور پر کام کرے جو سپیڈ کے زیادہ تیز چلتا ہو یا جس کی وجہ سے سائیکل کی سپیڈ تیز ہو جاتی ہو. تمام چیپٹرز کی کمپلیٹ سالوڈ ایکٹیویٹیز اور ایکسرسائزز کے لیے ویب سائٹ www.abdirinfo.com پر وزٹ کریں. کسی بھی کلاس کے سائنس یا بایولوجی کے لیکچرز حاصل کرنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں اور کمنٹ باکس میں ڈیمانڈ لکھ کر میسج کریں.